अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ये कंपनी नहीं चलेगी, बिलाखिर कैदी नंबर 804 से माफ़ी मांगनी पड़ेगी। 3.25 साल हो गए इसको निकाले हुए। सूरत हाल क्या है मैं आपके सामने रखता हूँ, आपको बताऊँगा फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ कि किस तरह से इनसे ना मुल्क चल रहा है, ना मुआशरा चल रहा है, ना सियासत चल रही है, ना मईशत चल रही है। नाज़रीन इकराम, मैं आपको पहले दिन से एक बात कह रहा हूँ कि अगर इनको किसी और चीज़ ने शिकस्त ना भी दी तो मईशत इनको शिकस्त दे देगी, क्योंकि मईशत के कुछ उसूल होते हैं, आपको कुछ रूल्स फॉलो करने होते हैं और ये हर वो काम कर रहे हैं जो इन तमाम उसूलों की खिलाफ वर्जी करता है। इसलिए मैं आपके सामने ये सारे फिगर्स रख रहा हूँ कि किस तरह से इन्होंने हर चीज़ को तबाह व बर्बाद कर दिया। ये बड़ा ज़रूरी है कि कौम देखे कि किस तरह मौजूदा बादशाह की इंस्टॉल की गई हुकूमत पाकिस्तान की जड़ें खोखली कर रही है। मैं जब इनके सारे फिगर्स देखता हूँ, मईशत के फिगर्स देखता हूँ, पाकिस्तान के पास ज़र मुबादला के ज़खायर कितने हैं वो देखता हूँ, फिर सबसे बड़ी बात कि ज़र मुबादला के ज़खायर इस टाइम हमारे कम हुए जब हमें IMF पैसे दे रहा है। हमारा करंट अकाउंट भी सरप्लस में है, $1 अरब से ज़्यादा सरप्लस हुआ है। इस साल हमारा करंट अकाउंट और माली साल ख़त्म हो रहा है 30 जून को, करंट अकाउंट भी सरप्लस है और IMF भी हमें मुसलसल पैसे दे रहा है। प्रोग्राम ज़ोरों शोर से जारी है। मई में दावा किया गया कि हमें IMF ने पैसे दे दिए हैं, इसके बावजूद पाकिस्तान के हालात ये हैं। मैं आपको बताता हूँ कि ज़र मुबादला के ज़खायर कितने हैं और इसके बाद हम क्या करने जा रहे हैं। पाकिस्तान को एक ऐसी दलदल में धकेला जा रहा है जहां से कोई भी इसको निकाल नहीं सकेगा। इस वक्त अगर आप बाहर चले जाएं, किसी बाजार चले जाएं, मंडी में चले जाएं, किसी सड़क पर खड़े हो जाएं और लोगों से पूछें कि आपका क्या हाल है, तो जो गाड़ी में बैठा बंदा है, जिसके पास एवरेज गाड़ी है, जॉब है, वो बंदा भी कहेगा कि यार बुरे हालात हैं, ऐसे बुरे हालात कभी नहीं देखे ज़िंदगी में जैसे अब हैं। सो ओवरऑल मुल्क की मईशत तो देखें ही, अवाम का कचूमर इन लोगों ने निकाल दिया है। एक एक चीज़ को सोच समझ के सिस्टमेटिकली तबाह कर रहे हैं। किस लिए कर रहे हैं? क्योंकि पाकिस्तान पर मुसल्लत जो लोग हैं, अगर इनके पास लोकल लेवल पर लोगों को ब्लैकमेल करने की वीडियोस मौजूद हैं तो आप सिर्फ एप्स्टीन फाइल्स की तरफ जाएं, थोड़ी सी तवज्जो दें। जब एलॉन मस्क कहता है कि ट्रंप की भी वीडियोस मौजूद हैं, दुनिया के ताकतवर तरीन मुल्क का ताकतवर तरीन सदर जो इतनी ताकत के साथ आया है, उसकी वीडियोस भी मौजूद हैं और वो मजबूर है। अब जब ऐसी सूरत हाल हो कि ताकतवर तरीन लोगों की वीडियोस भी मौजूद हैं आलमी इस्टेब्लिशमेंट के पास, तो हमारे जो कॉम्प्रोमाइज्ड छिछोंदर हैं इनकी वीडियोस नहीं होंगी। ये टोटल कॉम्प्रोमाइज टोला है, इसलिए इनसे मुल्क तबाह करवाया जा रहा है। मैं आपको फिगर्स बताता हूँ। नाज़रीन इकराम, इमरान खान टोटल ज़र मुबादला के ज़खायर तकरीबन 16 से 17 अरब छोड़ के गए थे, अभी 14.397 अरब हैं। सो 3.25 साल की कारकर्दगी ये है। अब ये इसका हल क्या निकाल रहे हैं? एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ा रहे, सरमायाकारी नहीं बढ़ा रहे, क्योंकि आ ही नहीं सकती। जो हालात हैं, फंडामेंटल्स होते हैं कुछ, मईशत ने कोई खला में तो नहीं खड़ा होना होता, आपने देखना होता है ग्राउंड पे क्या सूरत हाल है। तो सियासी इस्तेकाम सिफर है, मुआशी इस्तेकाम सिफर है, ऊपर से दहशत गर्दी दोबारा अपनी पीक पे जा रही है। कल 15 मरे, आज 2-3 मरे हैं, दर्जनों जख्मी हैं। लोग तो शक भी करते हैं कि ये अपने आप को खुद ही मरवाते हैं डॉलर लेने के लिए, लेकिन फिर भी अफरा तफरी तो है ना, मुल्क अदम इस्तेकाम का शिकार है, कुछ भी इनके कंट्रोल में नहीं है। अब इन्होंने क्या किया है, पाकिस्तान और चीन में 3.7 अरब के मुआहदे, ज़र मुबादला ज़खायर 12.4 अरब तक पहुंच गए। यानी अब हम अपना ज़र मुबादला चीन से कमर्शियल कर्जे लेकर भर रहे हैं, सरमायाकारी से नहीं, एक्सपोर्ट से नहीं, तरसीलात ज़र से नहीं, बल्कि चीन से हम ऐसा कर्जा ले रहे हैं जो कंट्री टू कंट्री होता है या कोई इंस्टीट्यूशन टू इंस्टीट्यूशन होता है। ये कर्जा है चीन के कमर्शियल बैंकों से। यानी अगर शरह सूद आपको IMF से 2 या 3% मिल रही है, तो कमर्शियल बैंक से ये 8% से 10% तक और इससे ज़्यादा भी हो सकती है। तो हम इतने ज़्यादा सूद पे कर्जे ले रहे हैं। हाफिज साहब वैसे कुरान की आयतें सुनाते हैं, कल कह रहे थे व मकरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। यार इस बंदे की मैं ओडेस्टी पर हैरान होता हूँ कि आपको पता है नया मंसूबा क्या सामने आ रहा है। अभी मैं देख रहा था, मोहम्मद मालिक ने यह दावा किया है कि आईनी तरमीम में मौजूदा असम्बली की मुद्दत
بڑھائی جا رہی ہے. مطلب نئے الیکشن کی طرف جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, اس اسمبلی کی مدت بڑھا لو. جیسے میں مثال دیتا ہوں کہ 26ویں ترمیم کے بعد ایک قانون سازی کی گئی کہ تمام سروسز چیفز کی مدت ملازمت 3 کی بجائے 5 سال ہوگی. ایکسٹینشن نہیں دی گئی, مدت ہی بڑھا دی گئی. تو محترم کی 2027 میں ہونی ہے پہلی ایکسٹینشن, ان کو دوسری ایکسٹینشن بھی اسی اسمبلی سے چاہیے. اس کو سمجھیں, 22 میں ہی آئے تھے یہ اسمبلی, 24 میں آئی تھی. یہ چاہتے ہیں کہ ان کی جو دوسری ایکسٹینشن 27 میں آنی ہے تب تک یہ اسمبلی چلے, یعنی 8 سال یہ اسمبلی چلے. اس لیے یہ اسمبلی کی مدت بھی بڑھانے کی طرف جا سکتے ہیں. اس سے پہلے رومرز یہ بھی ہیں کہ یہ خود کو صدر مملکت بنانا چاہتے ہیں باوردی, یعنی امیر المومنین بن کے میں بیٹھ جاؤں. یہ بندہ اپنے اقتدار کے لیے اور عالمی قوتوں کو سرو کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جانے کو تیار ہے. آپ اس بندے کی باتیں دیکھیں, 2 سال پہلے انہوں نے کہا تھا کہ معیشت 1 سال میں ٹھیک ہو جائے گی, مایوسی کفر ہے. مایوسی تو واقعی کفر ہے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن معیشت کے حالات میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں کہ ایک ایک چیز کی کیا حالت ہے. اب ایسے میں جب پاکستان کمرشل قرضوں پہ چلایا جا رہا ہے, کوئی سرمایہ کاری نہیں آ رہی, ڈالر روپے کے مقابلے میں بڑھ رہا ہے, 278 تک پہلے چلتا رہا, اب 283 پہ ہے. اس کو مصنوعی طور پر روکا گیا ہے. ابھی گیس کی قیمتوں میں 50% اضافہ کیا گیا ہے گزشتہ 48 سالوں میں, تو عوام 48 گھنٹوں میں, تو عوام کا کچومر نکلے گا مزید. ابھی تو یہ گرمیاں ہیں, آگے سردیوں میں گیس پہلے ہی نہیں آتی, اور لوگوں کو جو بل آئے گا وہ اتنا زیادہ ہوگا کہ غریب خودکشیوں پر مجبور ہو جائیں گے. ہم اس لیول پر آ چکے ہیں کہ مڈل کلاس ختم ہو گئی ہے, یا تو ایلیٹ کلاس ہے یا پھر ہماری غربت کی لکیر کے آس پاس لوگ ہیں. مڈل کلاس یہاں ختم ہو چکی ہے, امیر ہیں یا غریب ہیں. یہ پاکستان کے لیے تباہ کن ہے. روزگار نوجوانوں کو مل نہیں رہا, جرائم کی طرف وہ جا رہے ہیں یا نشوں پہ لگ رہے ہیں. یہی صورتحال اس پورے ملک کی ہے. جرائم اتنے بڑھ گئے ہیں کہ تاریخ میں کبھی اتنے نہیں بڑھے. گورننس کا یہ حال ہے کہ کہیں کوئی گورننس نہیں ہے تو کیا کوئی ملک ایسے چل سکتا ہے؟ میں آپ کو پھر بار بار یہ بات دہراتا ہوں, اینڈ میں اڈیالہ جیل کے قیدی کے پاس ہی جا کے ان کو معافی مانگنی پڑے گی. کوئی آئینی ترمیم انہیں بچا نہیں سکتی, کوئی قانونی ترمیم انہیں نہیں بچا سکتی, کیونکہ معیشت تبھی چلتی ہے, ملک تبھی چلتا ہے جب کچھ بنیادی کام ٹھیک کر لیے جاتے ہیں. جب تک وہ ٹھیک نہیں ہوتے یہ کچھ بھی نہیں چلا سکتے. اس لیے ناظرین کرام, آپ نے گھبرانا نہیں ہے. یہ ٹوٹیں گے اور یہ ٹوٹ کے اسی بندے کے پاؤں گریں گے جس کو آج یہ مائنس کرنے پر تلے ہوئے ہیں, اور وہ روزانہ پلس ہوتا جا رہا ہے. ان کے بس کی بات نہیں رہ گئی. ان کے کنٹرول میں جو تھا انہوں نے ٹل کا زور لگا لیا مگر نہیں کر سکے. تو اب کیا کریں گے مجھے بتائیں؟ کیا پاکستان میں اچانک دودھ اور شہد کی نہریں نکل آئیں گی؟ کیا اچانک تیل کے کنویں آ جائیں گے؟ کیا اچانک ہمارے گیس کے ذخائر آ جائیں گے؟ کہاں سے آئے گا پیسہ؟ اور یہ جو ریکوڈک کی کہانیاں ہیں نا, یہ اگلے 3 سے 5 سال لگیں گے یہاں سے کچھ پہلی بار نکلنے میں, اور وہ بھی سالانہ پاکستان کو کوئی شاید $500 ملین میکسیمم مل جائے یا $300 ملین, وہ بھی اونے پونے. کوئی سعودی عرب کو حصہ دے رہے ہیں, کوئی کسی کو, تو وہاں سے بھی ہمیں کچھ نہیں ملنے والا. تو مستقبل بعید تک پاکستان کے حالات میں بہتری کی کوئی امید نہیں ہے اگر حالات ایسے رہتے ہیں. ایسے میں خبریں یہ آ رہی ہیں کہ بھارت نے مختلف نہریں اور ڈیم چناب پر بنانا شروع کر دی ہیں. یہ پاکستان کے لیے بڑا خطرناک ہے کہ بھارت پاکستان کے پانی پر قبضہ کرنے کے منظم منصوبے جاری رکھے ہوئے, اور پاکستان کی فوج خواب غفلت اور خواب خرگوش کا شکار ہے. اگر یہ حالات رہے, بھارت ہمارے پانی پر ڈیم اور نہریں بنانے میں کامیاب ہو گیا, تو پاکستان میں ایسی خشک سالی آئے گی. پاکستان تو ویسے بھی افورڈ نہیں کر سکتا کہ ہم ہر چیز باہر سے منگا رہے ہوں. ہمارا تو کرنٹ اکاؤنٹ بھی بڑی مشکل سے بیلنس ہوتا ہے, اور ابھی یہ آپ کو پتہ ہے کہ ہر جون میں جو بیرونی کمپنیاں ہوتی ہیں وہ اپنا منافع باہر لے کر جاتی ہیں. تو پاکستان کو یہ منافع جب وہ باہر لے کر گئی ہیں کمرشل قرضوں سے پورا کرنا پڑ رہا ہے. ہم نے ویسے بھی قرضے اتارنے ہیں بیرونی, تو پاکستان کو IMF کے علاوہ آسان شرائط پر کہیں سے قرضے بھی نہیں مل رہے. یہ بات بھی ذہن میں رکھیں. کوئی بھی ادارہ پاکستان پر اعتماد اور اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہے, اسی لیے ہمیں چین سے کمرشل قرضے لینے پڑ رہے ہیں. ہو سکتا ہے یہ کچھ شرائط پر لیے گئے ہوں کہ فلاں ادارہ ہمیں دے گا تو آپ کو واپس کر دیں گے, لیکن یاد رہے اس سے پہلے ہمارے پاس جو پیسے پڑے ہوئے ہیں وہ سعودی عرب, UAE اور چین کے پڑے ہوئے ہیں. تو ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر یا تو ان کے رکھے ہوئے پیسے ہیں یا ان سے لیا گیا قرضہ ہے. ہمارا ایک ٹیڈی پیسہ بھی اسٹیٹ بینک میں ریزرو نہیں پڑا ہوا. آپ مجھے بتائیں کہ کوئی ملک یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ ہماری معیشت مستحکم ہو گئی ہے جب یہ حالات ہوں؟ تو نہیں چل رہا. جرنیلوں کے بس کی بات نہیں ہے. یہ ملک خان نے بھی
3-3.5 साल चला के देख लिया। आपको क्या लगता है कि खान बिल्कुल पागल बंदा है, ऐसे ही जेल में बैठा हुआ है और सोच रहा है कि मैं जीत जाऊंगा? वो बड़ा कैलकुलेट करके खेलने वाला है। क्रिकेट की तारीख का ज़हीन तरीन कप्तान था जो सिचुएशन को परख लेता था, और उसके बारे में लोग कहते हैं कि वो सिचुएशन परख लेता था, ज़िंदगी हो, सियासत हो, खेल हो, हर तरह से। इमरान खान 3.5 साल हुकूमत करके देख चुके हैं कि पाकिस्तान की मईशत और गवर्नेंस को चलाना बच्चों का खेल नहीं है। ये FA पास डफर्स के बस की बात नहीं है। बिलाखिर ये टूटेंगे, ये झुकेंगे, ये गिड़गिड़ाएंगे, ये रोएंगे और ये पिटेंगे और वहीं जाएंगे जहां पर इनको जाना चाहिए। तो नाज़रीन किराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।